त्योहारों में खुशियां मनाने वालों, यहूद और नसारा के त्योहारों में खुशियां मनाने वालों, क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करना क्या ये नबी की इताअत है या नबी की नाफरमानी है? एक होता है किस डे, फरवरी में आता है किस डे का माना जानते हैं आप? हैरान हो जाइएगा, एक दिन आता है फरवरी में हग डे का। मुसलमानों सुनो, नौजवानों सुनो, अगर क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करना अगर ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, अगर होली खेलना ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, अगर दुर्गा पूजा की मुबारकबादी देना ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, तो फिर तुम्हारी ऐसी मॉडर्निटी पर मैं थूकता हूं। तुम्हारी ऐसी मॉडर्निटी थूकने के भी काबिल नहीं है। एक दिन आता है वैलेंटाइन डे, यानी अपनी मोहब्बत को इजहार करना। ये जो सारे डेज है, किस डे, रोज डे, चॉकलेट डे, हग डे, मुड डे, मेरे भाइयों, इन दिनों को सेलिब्रेट करना, इन दिनों में खुशियां मनाना, इसमें नबी की इताअत नहीं बल्कि इसमें नबी की नाफरमानी है। समझते ये यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली बच्चियां खुद को मॉडर्न समझती, वो क्या करते हैं, हर साल दिसंबर महीने की 25 तारीख यानी 25 दिसंबर को 25 तारीख को अल्लाह ने तौफीक दी, बस एक मोबाइल फोन खरीद लिया। अब क्या करते हैं, मैरी क्रिसमस यानी एक दूसरे को मुबारक क्रिसमस डे की मुबारकबादी एक दूसरे को पेश करते। एक उनको मना करो, भाई तुम ऐसा क्यों करते? तो वो क्या जवाब देगा, मौलाना साहब अगर मैंने किसी को मुबारकबादी दे दी क्रिसमस डे की तो इसमें हर्ज क्या है? आप लोग इतने पुराने ख्यालात के लोग क्या हैं? देखिए मेरी बात रिकॉर्ड हो रही है, जब यही वीडियो सोशल मीडिया पर जाएगी, मेरी तकरीर सोशल मीडिया पर जाएगी, ये नौजवान खुद को मॉडर्न समझने वाले, स्कूल और कॉलेज में पढ़ने वाले, खुद को यानी आला मतलब बहुत कुछ समझने वाले, ये लोग कमेंट करेंगे, क्या मौलाना तनवीर साहब क्यों इस तरह बातें कर रहे हैं? अगर क्रिसमस डे की बधाई दे दिया, अगर इस दिन को सेलिब्रेट कर लिया, अगर खुशियां मना लिया, तो इसमें क्या हर्ज है? इसमें क्या हर्ज है? अच्छा, इसमें कोई हर्ज नहीं है। क्या मौलाना साहब इस दौर में आप ऐसी बातें कर रहे हैं? मॉडर्न बनिए, मॉडर्न, क्या बोलते हैं, मॉडर्न बनिए, मॉडर्न मुसलमान बनिए। एक जुमला कह कर जाता हूं, सुनो, ऐ मुसलमानों सुनो, नौजवानों सुनो, अगर क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करना अगर ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, अगर होली खेलना ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, अगर दुर्गा पूजा की मुबारकबादी देना ये तुम्हारी मॉडर्निटी है, तो फिर तुम्हारी ऐसी मॉडर्निटी पर मैं थूकता हूं। तुम्हारी ऐसी मॉडर्निटी थूकने के भी काबिल नहीं है। तुम खुद को मॉडर्न समझते हो बेगैरतो। अरे ये मॉडर्निटी नहीं है क्या? तुमको मालूम भी है कि इस दिन के मनाने वाले लोग इस दिन के मनाने के पीछे क्या अकीदा और क्या कॉन्सेप्ट रखते हैं? क्या कॉन्सेप्ट रखते मालूम है आप लोगों को? वो लोग कॉन्सेप्ट रखते, नऊज़ बिल्लाह, मुझे बताते हुए शर्म आ रही है कि इस दिन अल्लाह ने अपना बेटा को पैदा किया। नऊज़ बिल्लाह, क्या अल्लाह का बेटा है? क्या अल्लाह की बेटी है? क्या अल्लाह का माँ है? अल्लाह की माँ है? अल्लाह का बाप है? नहीं, हम मुसलमान हैं। हमारा ईमान, हमारा अकीदा, हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि अल्लाह एक है, ना उसका बेटा है, ना बेटी है, ना माँ है, ना बाप है। उसके बावजूद भी तुम खुद को मुसलमान कहते हो और एक तरफ तुम क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करते हो, 25 दिसंबर को तुम खुशियां मनाते हो और तुम इसको मॉडर्निटी का नाम देते हो और कहते हो मौलवी साहब आप मॉडर्न बनो, मॉडर्न बनो। नहीं मेरे भाइयों, अच्छा एक चीज आपके सामने और बताता हूँ, तब बात वाज़ेह हो जाएगी। अगर आपके समाज के अंदर अगर कोई आदमी ज़िना कर ले तो मेरे भाइयों बताइए क्या आप उस ज़िना करने पर मुबारकबादी देंगे? जवाब दीजिए। ऐ नौजवानों, क्रिसमस डे को सेलिब्रेट करने वालों, हिंदुओं के त्योहारों में खुशियां मनाने वालों, यहूद और नसारा के त्योहारों में खुशियां मनाने वालों, मैं तुमसे ये सवाल करना चाहता हूँ, मुझे ईमानदारी के साथ ये बताओ कि अगर तुम्हारे गांव में, तुम्हारे समाज में अगर कोई ज़िना कर ले तो क्या आप उनको मुबारकबादी देंगे? क्या आपने बहुत अच्छा काम किया? देंगे? अगर आपके गांव में अगर किसी ने चोरी कर लिया, 5 लाख 6 लाख का चोरी कर लिया, तो क्या आप उनको मुबारकबादी देंगे? चोर को मुबारकबादी देंगे कि आपने बहुत अच्छा काम किया? अगर आपके गांव में किसी ने अगर किसी को मर्डर कर दिया, अगर किसी ने किसी को कत्ल कर दिया, तो क्या आप मर्डर करने पर, कत्ल करने पर उसको मुबारकबादी देंगे? हरगिज नहीं। क्यों नहीं देंगे?
کیونکہ آپ کی نظر میں چوری کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ کی نظر میں زنا کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ کی نظر میں قتل کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ یقیناً چوری کرنا بھی گناہ ہے، زنا کرنا بھی گناہ ہے، ڈکیتی کرنا بھی گناہ ہے، کسی کو قتل کرنا بھی گناہ ہے۔ میں مانتا ہوں اسلام بھی کہتا ہے کہ یہ گناہ ہے، لیکن یہ اتنا بڑا گناہ نہیں ہے جتنا بڑا گناہ کرسمس ڈے کو سیلیبریٹ کرنا ہے۔ کرسمس ڈے کو سیلیبریٹ کرنا، یہ عقیدہ رکھتے ہوئے کہ اس دن اللہ نے اپنا بیٹا پیدا کیا، نعوذ باللہ، تو میرے بھائیوں یہ چوری سے بھی، زنا سے بھی، مرڈر سے بھی یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ یہ شرک ہے، اور شرک اس دنیا کا سب سے عظیم گناہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی سے جب سوال کیا گیا، نبی سے جب پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول سب سے بڑا گناہ کیا ہے، تو اللہ کے رسول نے بیان فرمایا تھا ان تجعل للہ ندا وهو خلقک، یعنی شرک ہی دنیا کا سب سے عظیم اور شرک ہی دنیا کا سب سے بڑا گناہ ہے۔ تو میرے بھائیوں کرسمس ڈے کو سیلیبریٹ کرنا کیا یہ نبی کی اطاعت ہے یا نبی کی نافرمانی ہے؟ یہ نبی کی نافرمانی ہے۔ اسی طرح ہمارے سامنے بہت سارے ایسے ڈیز ہیں، میں ایک دو ڈیز کا نام آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، وہ دیکھیں گے کیا ہمارے سامنے وہ سب دن آنے والے ہیں ابھی فروری میں۔ کس ڈے؟ ایک ہوتا ہے کس ڈے، فروری میں آتا کس ڈے۔ کس ڈے کا معنی جانتے ہیں؟ جو نوجوان ہے وہ سمجھ گئے، کس ڈے کا معنی ہوتا ہے چما چمی۔ کس ڈے ایک دوسرے کو کس کرنا، چما دینا یا کرنا کہتے ہیں۔ اچھا ایک دن ہوتا ہے چاکلیٹ ڈے۔ حد تو اس بات پر ہے کہ کالج میں پڑھنے والے، یونیورسٹی میں پڑھنے والے آج مسلمان گھرانے کے بچے اور بچیاں چاکلیٹ ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے، اس دن خوشیاں مناتے ہوئے ایک دوسرے کو چاکلیٹ دیتے، لیکن حد اس بات پر ہے کہ آج 8 کلاس میں پڑھنے والے، 9th میں پڑھنے والے، 6th میں پڑھنے والے، یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے، ہماری چھوٹی چھوٹی بچیاں فروری کے اندر جب یہ دن آتا ہے چاکلیٹ ڈے، اپنے باپ کے پاس آتا اور آنے کے بعد کہتا ابو مجھے پیسہ چاہیے۔ بولا پیسہ چاہیے؟ کیوں پیسہ چاہیے؟ تو بولتا ہے کہ اپنے فرینڈز کو چاکلیٹ خرید کے دینی ہے، چاکلیٹ دینی ہے، یعنی اس دن میں خوشیاں منانی، ایک دوسرے کو چاکلیٹ گفٹ کرنے ہیں، اس دن کو سیلیبریٹ کرتے۔ ایک دن آتا ہے ویلنٹائن ڈے، یعنی اپنی محبت کو اظہار کرنا۔ یہ دن پوری دنیا کے اندر بڑے دھوم دھام کے ساتھ منائے جاتے ہیں، اور خاص کر کے ہمارے مسلمان گھرانے کے بچے اور بچیاں بھی، اسکول و کالج میں پڑھنے والے، خود کو ماڈرن سمجھنے والے بچے اور بچیاں بھی اس دن میں اپنی محبت کو ظاہر کرتے ہیں، ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں۔ میرے بھائیوں مجھے ایمانداری کے ساتھ بتائیے کیا اس دن کو سیلیبریٹ کرنا یا منانا کیا یہ نبی کی اطاعت ہے؟ ایک دن آپ حیران ہو جائیے گا، ایک دن آتا ہے فروری میں ہگ ڈے۔ ہگ ڈے کا مطلب ہگنا نہیں ہوتا، ہگ ڈے کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے سے گلے ملنا، نعوذ باللہ، ایک دوسرے سے گلے ملنا۔ میں دلی میں رہ کر پڑھا ہوں، مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ دن کیا کیا ہوتا ہے، میں اچھی طرح جانتا ہوں، میں آپ کے سامنے اپنی زبان نہیں کھولوں گا۔ تو اس دن کیا کرتے ہیں؟ لڑکے لڑکیاں آپس میں ایک دوسرے کو گلے ملتے ہیں۔ تو یہ جو سارے ڈیز ہے، کس ڈے، روز ڈے، چاکلیٹ ڈے، ہگ ڈے، مڈ ڈے، میرے بھائیوں ان دنوں کو سیلیبریٹ کرنا، ان دنوں میں خوشیاں منانا، اس میں نبی کی اطاعت نہیں بلکہ اس میں نبی کی نافرمانی ہے۔ اور میں نے ایک جگہ پر تقریر کر رہا تھا کہ کفار و مشرکین کے تہذیب و ثقافت کی مشابہت اختیار کرنا یا پیروی اختیار کرنا۔ اس دن تقریر کرتے ہوئے میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ روز ڈے، چاکلیٹ ڈے، ہگ ڈے، کس ڈے، جتنے طرح کے ڈیز کو سیلیبریٹ کرنے والے مسلمان ہیں، ان لوگوں کے لیے فروری میں ایک دن یہ بھی ہونا چاہیے جوتا ڈے، تاکہ ان حرام خوروں کے منہ پہ جوتا مارا جا سکے، جوتا مارا جا سکے، کیونکہ سارے کی ساری چیزیں بے حیائی کی طرف انسان کو لے کر جاتی ہے، گندگی کی طرف لے کر جاتی ہے، جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے۔ اور میرے بھائیوں ان دنوں کو ماننا اس میں نبی کی اطاعت نہیں بلکہ نبی کی نافرمانی ہے۔